ویلکم ایوری بڈی. آپ سب کا بہت استقبال ہے آج کے نیوز سیشن میں. اور آج ہم بات کریں گے 26 جنوری کی. سب سے پہلے تو 26 جنوری کی آپ سب کو مبارکباد ریپبلک ڈے کی. پھر 26 جنوری پہ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ دلی کے اندر انڈیا گیٹ پہ پریڈ ہوتی ہے، کلچرل فیسٹیولز ہوتے ہیں. اسی کی ایک چھوٹی سی جھلک آپ کے اسکرین پہ چل رہی ہے، جہاں انیشل اسٹارٹ میں 26 جنوری کی پریڈ میں آنے والے چیف گیسٹ فرانس کے پریزیڈنٹ ایمینوئل میکرون ہمارے پریزیڈنٹ کے ساتھ بگی میں آگمن کرتے ہوئے وہیں پر ہمارے پردھان منتری نریندر مودی ان کا استقبال کرتے ہوئے تو یہ جو 26 جنوری کا دن ہے، 1950 26 جنوری کو ہندوستان سے اب بھلے ہی انگریز جا چکے تھے، لیکن ابھی بھی پوری طریقے سے سارے دھرم، سارے ورگوں کا رائٹس کا تحفظ، ان کے ادھیکاروں کا سرکشا کے لیے ایک دستاویز جو ہے وہ پارت ہوا ہے، جس کو سمویدھان کہا جاتا ہے. ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی افغانی میں یہ بنایا ہوا کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹسٹک ڈسکرپشن آپ کے سامنے اسکرین پر ہے، جس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد بات کریں گے کہ کیا وشیشتائیں ہیں 26 جنوری کی، کیا خاصیت ہے اور اس کا کیا معنی ہے ہم سب کے لیے. تو صاحب سب سے پہلے آپ ایک چیز پہ نظر رکھیں کہ جب انگریز یہاں سے گئے تو اس سے پہلے تک انگریزوں کا برٹش راج چلتا تھا، جس کے اندر بہت کم ادھیکار تھے یہاں کے لوگوں کو. اور جو حکم ہوتا تھا وہ انگریز بہادر کا ہوتا تھا. اگر ہم اس سے پہلے کی بات کرتے ہیں، مغلیہ دور یا اور دوسرے راجا مہاراجاؤں کا، تب بھی کم و بیش ایک ہی استھتی تھی کہ حکم چلتا تھا، آدیش چلتا تھا، اور جنتا اور پرجا کو اسے ماننا پڑتا تھا. تو ایسے میں جو لوگوں کی آزادی ہے اس کا صحیح معنی کیا ہے؟ اس آزادی کا مطلب کیا انگریزوں کے جانے کے بعد کسی مول نواسی راجا نواب کا غلام بن جانا ہے، یا پھر سمپورن سوتنترتا جسے گاندھی جی کہا کرتے تھے وہ ہے؟ تو سمپورن سوتنترتا کے لیے ایک سمویدھان کی ضرورت تھی، ایک لکھت دستاویز قانون کی، جو سب کے حق اور سب کے فرائض، یعنی سب کے ادھیکار اور سب کے کرتویوں کا
स्पष्ट उल्लेख करे, फंडामेंटल राइट्स एंड फंडामेंटल ड्यूटीज, और जिसके अंदर जाति, समुदाय, जात पात, इन सब को नज़र रखते हुए सबके समांतर हक और अधिकार की बात की जाए। उससे पहले तक दलित समुदाय, जिनको शूद्र समझा जाता था हिंदू वर्ण में, उनको पानी पीने की, खाना खाने की आम लोगों के साथ इजाज़त नहीं थी। लेकिन इस संविधान के बाद उनको ये इजाज़त, ये हक मिला। साथ ही साथ उनको दूसरों के मुकाबले आगे बढ़ाने के लिए रिजर्वेशन का भी सहारा मिला इस संविधान से। इसके अतिरिक्त कैसे सरकारें चुनी जाएंगी, कैसे इलेक्शंस होंगे, कब सरकार जो है वो वैध कहलाएगी, कब सरकार अवैध कहलाएगी, संवैधानिक पद पे बने रहने की क्या जो है वो ज़रूरतें हैं, और किन हालात में कोई शख्स संवैधानिक पद पे नहीं बना रह सकता, ये सब पूरा सुनिश्चित करा संविधान ने। अक़लियत यानी माइनॉरिटीज़ के क्या हुकूक होंगे, माइनॉरिटीज़ की जो संपत्तियां हैं जैसे वक्फ बोर्ड और दूसरी संपत्तियों की देख रेख कैसे होगी, उसका बोर्ड कैसे करेगा। जो चली आ रही ऐसी प्रथाएं हैं, प्रैक्टिसेस हैं, रिवायतें हैं, जिससे किसी के हकूक़ कुचले जा रहे हैं, उन पे रोक कैसे लगाई जाए, ये कौन बताएगा। ये सब संविधान के दायरे में रह के होगा। तो ये एक दस्तावेज था, एक रूल बुक थी, जिसके तहत अब हिंदुस्तान की मुख्तलिफ कौमें साथ मिलके कॉमन शेयर्ड गोल की, यानी हिंदुस्तान मुल्क जो कि हम सब का घर है, हम सब मिलके यहाँ रहते हैं और इसमें हम सब का भला है, उसको कैसे रेगुलेट किया जाए, इसका दस्तावेज बना था, जिसको कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। बनने के बाद ये कई मरतबा अमेंड भी हो चुका है, कई नए कानून आ चुके हैं, कई पुराने कानून जो थे उनको रद्द कर दिया गया है। हाल ही में आर्टिकल 370 कश्मीर का वो रद्द कर दिया गया है। तो ये पूरा जो रिपब्लिक डे है, ये उसी संविधान को अपनाने के ऊपर एक पर्व के तौर पे, एक त्यौहार के तौर पे मनाया जाता है। उम्मीद है आपको ये पसंद आया होगा सेशन। आप सब्सक्राइब करें, आप शेयर को करें और देखते रहें। थैंक यू।